अब्दुल्ला गुल साहब ने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर साहब, मैं आपका बयानिया सुन रहा था और काश के जो मैं महसूस कर रहा हूँ वो दुख, वो दर्द, वो जिस जी अंदाज में मेरे ख्याल में आपने अपने दिक्कत आमेज जो बयानिया है उसको आपने बयान किया और अपने अपने जज्बात पर शायद कंट्रोल कर पाई। जी मैं बिल्कुल उसका एहसास चाहता हूँ कि हर कोई करे और बिल्कुल वो महसूस करे कि कैसे जब हमारा मुल्क दो लख्त हुआ। बिल्कुल सबसे बड़ी बात यह है कि हमें ये सोचना चाहिए कि आज बांग्लादेश में कौम किसकी बसती है। तो बिल्कुल कौम जो बिल्कुल। बस रही है हाँ, वो तो कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना की है। ऐसा ही है। वो कौम पाकिस्तान में भी है, बांग्लादेश में भी है, हम्म क्योंकि उनको भी जो ईस्ट पाकिस्तान जब बना हम्म तो उसके लीडर कौन थे लीडर और कौन थे, जिन्होंने फिर सही। बांग्लादेश बनाया हम्म उनके लीडर, मुजीब के लीडर कौन थे? तो बिल्कुल। वो कायदे आजम थे। कायदे इसका आजम मतलब थे। है कि वन नेशन इन टू डिफरेंट कंट्रीज। बिल्कुल पहले तो हमें ये सोचना चाहिए। बिल्कुल। दूसरी बात यह है कि हमें ये भी देखना चाहिए कि पाकिस्तान का जो सारा सिलसिला शुरू हुआ जी वो दो जगहों से शुरू हुआ। एक बंगाल से शुरू हुआ जी। और एक जो है वो शुरू हुआ कश्मीर से। कश्मीर से। आज दोनों ही मुल्क जो है, दोनों ही जगह जो है वो बहुत शदीद तकलीफ में है। बिल्कुल। बांग्लादेश को इतने अरसे के बाद समझ आ गई हम्म कि किस तरीके से हिंदुस्तान जो है उसने वहां चालाकी के साथ मक्कारी, मक्कारी के अय्यारी, साथ बिल्कुल। धोखाधड़ी, लोगों के हाँ, दरमियान में नफरतों के बीज बो के फिफ्थ जनरेशन हमेशा से वो ऐसा करते आ वॉरफेयर रहे का। हैं। जी, और आज की फिफ्थ तारीख तो जनरेशन। अब्दुल्ला गुल साहब दो सानियों से जुड़ी है ना, दो सानियों से। मैं दो तरफ से दिल गुजारिश कर उदास रहा है। हूँ, नहीं, मैं आपको गुजारिश करूँ, दोनों सानिया बात है, मुझे एपीएस आप के माफ हवाले कर। से भी हम जरूर बात करेंगे, उस हवाले से भी जरूर रोशनी मैं डालिए। जरूर उसके ऊपर भी जी बात करूंगा, लेकिन ये याद रखें कि मुल्क जो होते हैं वो एक दूसरे के साथ अवाम की वजह से जुड़े होते हैं। बिल्कुल ऐसे जिस ही दिन बिल्कुल। पाकिस्तान बना, कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह और लियाकत अली खान जो है शहीद, उनको जिंदा रहने का मौका नहीं मिल सका। सही। और उसके बरक्स जो है चीन के अंदर 30 साल मौज़ेतंग और चेनलाई जो है वो इनकलाब के बाद भी जिंदा रहे और जो उन्होंने नर्सरी बनाई वहाँ जी सियासतदानों की और लोगों की, वो आज आप देख लें कि उनका कितना कैरेक्टर है जी और आज बिल्कुल। चीन कहाँ खड़ा है। हमारे यहाँ जो है वो हम मुख्तलिफ निज़ाम आते रहे, मुख्तलिफ जो है वो हम ब्लड ग्रुप्स पाकिस्तान को देते रहे, जी माँ सवाए उस ब्लड ग्रुप के जो पाकिस्तान को चाहिए था। लेकिन बहरहाल मैं गुजारिश करूं कि 1969 के अंदर जी। एक समुद्री तूफान आया जिसको टाइडल बोर कहते हैं हम्म और वो दुनिया के 10 बड़े साहनियात के अंदर से था, क्योंकि 5 लाख के करीब लोग जो थे हम्म उसके अंदर लुकमा अजल बन गए, हलाक हो गए उसमें। लेकिन जी। मगरबी पाकिस्तान के अंदर महफिलें बरकरार रहीं हम्म और लोगों के अंदर जो है वो आराम से अपना खाने पीने, क्लब और जी। फिल्में, गाने चलते रहे। हाँ जी। नतीजा यह हुआ कि एक कौम से जो दूसरी कौम का रिश्ता था ईस्ट पाकिस्तान में, जहां सफ़े मातम बिछा हुआ था जी 5 लाख लोगों का, वो बिल्कुल हमारी बहैसियत कौम हमने वो किरदार अदा नहीं किया। देखें, ये यकीनन इधर हम उधर तुमको भी आप क्रिटिसाइज कर सकते हैं, याह्या बिल्कुल खान को भी कर सकते हैं कि बिल्कुल। याह्या खान ने मुंतकिल इक़्तिदार न किया, हम्म वो गलत किया। जी लेकिन इन सारी बातों में क्या कौम ने वो किरदार अदा किया? उसके बरक्स बिल्कुल। 2005 में जलजिला आता है हम्म और जलजिले के बाद कराची के बड़े बड़े अमीरजादे और अमीरजादियां जो हम्म मर्सिडीज गाड़ियों में, लैंड क्रूजरों में, हम्म वो आते हैं, अपने कंधों पे बोरियां लादते हैं और अपने कश्मीरी भाइयों बहनों की मदद के लिए ट्रेनों की ट्रेनें लाद के रोजाना की एक ट्रेन जो है वो वहां से रवाना करते थे। उसने उस रिश्ते को बचा लिया। सही। ये कौम का किरदार है। हम्म अब आते हैं कि अगर कसूरवार है तो मिन हैसुल कौम अगर आप मेरे से पूछें जी। तो हम कसूरवार हैं। कसूरवार। हमने नरेंद्र मोदी के ऊपर आज तक मुकदमा दर्ज न करा पाए, जाहिर है जिसने हमें तो ये बांग्लादेश देखना के है ना कि अंदर। उस वक्त गलती कहाँ थी, हम कहाँ जी गलत थे, हमारी कौन सी देखिए ऐसी गलतियां थी जिसकी वजह से जो है वो ये सकूते ढाका जैसा जो है वो इतना बड़ा सान्या रौनुमा हुआ। हमें इस चीज को डॉक्टर तो नबिया समझना अली, है। ये बताइए कि क्या मुक्ति भानी दुश्मन थी या हिंदुस्तान दुश्मन था? मुक्ति भानी दुश्मन नहीं थी, बिल्कुल हिंदुस्तान दुश्मन था। और उसका ऐलान बाकायदा नरेंद्र मोदी ने ढाका में खड़े होके वहां किया। की वजीर आजम के सामने कहा कि हाँ, मैं आरएसएस का एक नुमाइंदा था और मैंने एक दहशतगर्दी के नतीजे में पाकिस्तान को 2 लाख करवाया। जी। ये उसके अल्फाज हैं। अल्फाज थे और फिर बिल्कुल। इंदिरा गांधी की जो है बाकायदा बिल्कुल। किताब में लिखा है कि मैं अपनी फौज को ढाका की गलियों में मार्च करते हुए देखना चाहती हूँ। ये उसके हाँ अल्फाज हैं।
الفاظ اور یہ بھی مت ہے جو غلط ہے، جو آج میں بتانا چاہتا ہوں کہ 90,000 سولجر جو تھے ہمارے وہ یرغمال بنا لیے گئے، نہیں 42,000 تھے. یہ بالکل کیلکولیٹڈ بات ہے. کیلکولیٹڈ تو بات ہے. ٹھیک یہ تو اب آپ بنگلہ دیش کے حساب سے دیکھ لیں کہ قومیں جو ہوتی ہیں ان کے ساتھ انصاف والے معاملے کرنے چاہیے، ان کو ایک دوسرے سے علیحدہ نہیں کرنا چاہیے. ہمارے پھر بہت عرصے بعد ڈاکٹر صاحبہ شاید آپ کو یہ بات علم ہو کہ ایک محمود علی صاحب ہوا کرتے تھے. آج سے میرے خیال میں تقریباً 15 سال قبل تک ایک ہم نے بنگلہ دیش کا ایک آنریری منسٹر بنایا ہوا تھا. اعزازی منسٹر جو تھے وہ باقاعدہ ہر حکومت میں ہوتے تھے اور وہ بنگلہ دیش کی نمائندگی کرتے تھے. وہ کہ ان کے پاس ایک پورٹ فولیو صرف نام نہاد تھا، لیکن ایک اعزازی طور پہ ان کو بتایا گیا تھا یہ تاکہ ہم بنگلہ دیش کو بتا سکیں کہ ہم تمہیں بھولے نہیں ہیں. یہ بات تھی جو بہت امپورٹنٹ ہے. میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ہم نیشن تو ایک ہیں، اس کا مطلب ہے کہ یہ نیشن جڑ بھی سکتی ہے، لیکن کیا حمود الرحمان کمیشن رپورٹ آج تک آ سکی؟ کیا اس کو پبلش کیا گیا جس سے پتا چلے کہ ہم نے حمود الرحمان کمیشن رپورٹ پبلش کرنے سے ہرگز کسی ادارے کے اوپر، کسی حکومت پہ، کسی فرد واحد کے اوپر الزام تراشی کرنا نہیں ہے، بلکہ یہ کرنا ہے کہ ہم اپنی ماضی کی غلطیوں سے سیکھیں جو کہ آپ نے سیکھنا چاہیے. اب اے پی ایس کے سامنے پہ آ جائیں. یہ بہت اہم ہے کہ 16 ہی تاریخ کیوں چنی گئی. اب دیکھیں 16 تاریخ اس لیے چنی گئی تاکہ جو ہم ہر بار ثانیہ ہے سقوط ڈھاکہ کے اوپر جو ہے بات کرتے تھے، آج اس کو ہم جو ہے وہ ڈائیورٹ کر دیں، اس کی اٹینشن ڈائیورٹ کر دیں. نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ثانیہ ہے اے پی ایس کو ایک خاص دن کے لیے چنا گیا. میں متعدد دفعہ کہہ چکا ہوں، لیکن وہی بات ہے کہ نثار خانے میں طوطی کی آواز کہ وکرم سود جو کہ را کے سربراہ رہے، وہ اپنے ٹویٹ میں دن 9:30 بجے یہ بولتے ہیں کہ مور ایکسپلوژنز اینڈ مور کیجولٹیز ایکسپیکٹڈ ان اے پی ایس، یعنی کہ زیادہ لاشیں اور زیادہ جو ہے دھماکے اے پی ایس پشاور کے اندر جو ہے وہ ممکن ہو سکیں گے. ہمارے میڈیا کو تقریباً یہ پتا چلتا ہے 11:30 بجے کے قریب. میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ وکرم سود کو یہ بات کیسے پتا چلتی؟ دیکھیں اس کے اوپر انکوائری ہونی چاہیے، اس کے اوپر انٹرنیشنل کورٹ آف کرمنل جسٹس کے اوپر اس کو لے کے جانا چاہیے کہ تمہیں یہ پہلے فور ہینڈ کیسے پتا چل گیا. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کے اندر جو اسلحہ استعمال ہوا اور G3 کی جو گولیاں استعمال ہوئی وہ تو ہندوستان کی بنی ہوئی تھی، ان کے خولوں کے اوپر ہے. یہ بہت خطرناک صورتحال ہے. اے پی ایس کے پیچھے بھی ہندوستان کا ہاتھ ہے. آپ کا کہنا یہ ہے کہ سقوط ڈھاکہ سے نظر ہٹانے کے لیے اے پی ایس جیسا دہشت گردی کا اتنا بڑا واقعہ کیا گیا تاکہ ایک دفعہ پھر دہل جانے والی کیفیت جو ہے وہ اس خوف کو جو ہے وہ پھیلایا جائے جو آج سے کئی سال پہلے یعنی 1971 میں جو ہے وہ مسلمانوں نے فیل کیا تھا. یہ پری پلانڈ ہے. جی بالکل، میں اس کے اوپر 100 نہیں 1000% کنونس ہوں کہ یہ پری پلانڈ تھا. یہ ہندوستان نے کروایا، اس کے پیچھے فنڈنگ ہندوستان سے آئی. 5 اس کے کونسل خانے جو تھے اس کے اندر سے 3 کونسل خانے بھارت کے جو ہمارے بارڈر کے اوپر بنے ہوئے ہیں، افغان بارڈر پہ، جہاں بریگیڈیئر افسران حاضر سروس جو ہے وہ صرف کر رہے ہیں. یہ ان کی پلاننگ تھی اور انہوں نے مل کے جو ہے وہ کنڑ کے ذریعے لوگوں کو بھجوایا، دہشت گردوں کو، جو کہ ثانیہ اے پی ایس کے اندر انہوں نے اپنا کردار ادا کیا، گنونا. اور اس کے اندر ایک اور بات، اجیت دوول کا اس بیان کو کیوں بھول جاتے ہیں جو اس نے 2 دن پہلے کہا تھا کہ وی ول کاز پین ٹو پاکستان، ہم پاکستان کو تکلیف پہنچائیں گے، کسی کے بچے مار دیں. ڈاکٹر نبیہ آپ مجھے بتائیں کہ کسی کے بچے اگر مار دیے جائیں اس کے سامنے تو اس سے زیادہ کیا تکلیف ہوگی؟ ڈاکٹر نبیہ یہ پلان ہے، یہ پلان ہے. اور ہمیں چاہیے کہ ہم اس پہ وکرم سود کو اور نریندر مودی کے اس بیان پہ